अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मेरे पीछे आप देख रहे हैं ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान पाकिस्तान में मौजूद हैं 2 रोज़ा दौरे पर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की जानिब से इनको मदऊ किया गया। एक अच्छी पेशरफ्त नज़र आ रही है पाकिस्तान में, जहाँ पर ये इनका दौरा पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो ताल्लुकात हैं इसको मज़ीद मजबूती की तरफ लेकर जाएंगे। और पाकिस्तान की जिस तरह से एक सपोर्ट इंश्योर की गई थी ईरान की जानिब से ड्यूरिंग द पाक इंडिया कॉन्फ्लिक्ट, इसी तरह पाकिस्तान ने भी उसी हवाले से रेसिप्रोकेट करते हुए इज़राइल ईरान जो कॉन्फ्लिक्ट था, जो तनाज़ा था, उसमें अपनी तमाम तर जो सपोर्ट है उसको इंश्योर किया। और ईरान के मौक़िफ़ की तायीद करते हुए, जिसमें आपको याद है कि ईरान के पार्लियामेंट में तशक्कुर तशक्कुर पाकिस्तान के नारे भी लगाए गए थे। सो गुज़िश्ता साल जो साबिक ईरानी सदर थे मरहूम रईसी साहब, उनके पाकिस्तान दौरा और उस दौरे के दौरान 10 अरब डॉलर्स तक की बात जो ट्रेड की गई थी और इसको तवातर के साथ आगे लेकर बढ़ने की, तो उसी दौरे के एक तसलसल समझ लीजिए कि ये जो ईरानी सदर हैं जो अभी न्यूली अपॉइंटेड हैं, उनके साथ साथ ही उनके इस दौरे के साथ साथ हमें ये रिलेशंस बेहतरी की तरफ जाते हुए नज़र आएंगे। और आप ये भी देख सकते हैं और ईरान के जो पुराने एक तारीख़ी सकाफ़ती और मजहबी ताल्लुकात रहे हैं, सो इन्हीं ताल्लुकात को मज़ीद स्ट्रेंथन करने के लिए दौरा बड़ी अहमियत का हामिल है। और जो भारत है उसमें ऑलरेडी इसके उनके न्यूज़ चैनल्स पे ये लाइव मनाज़िर तमाम दिखाए गए थे। ये बहरहाल लाहौर से फिर इस्लामाबाद रवाना हुए हैं और यहाँ पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से, सदर मुमलिकत जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब से मुलाकातें होंगी। लेकिन अब आप देखें, जहाँ पर बड़ी अच्छी पॉजिटिव डेवलपमेंट्स पाकिस्तान में ऐसे फ्रंट्स पे नज़र आ रही हों, और या पाकिस्तान की जो अमेरिका के साथ जो ट्रेड डील है उस हवाले से भी, लेकिन ग्लोबल हेडलाइंस में क्या चीज़ डोमिनेट करती है? वो डोमिनेट आज भी मुझे टीवी टॉक शो में भी इनवाइट किया गया, दीगर टीवी टॉक शोज़ में भी डिस्कशंस क्या थे कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के बेटे पाकिस्तान जो आना चाहते हैं, हुकूमत ये समझती रही कि वो पाकिस्तान नहीं आएंगे। हुकूमत एक बयानिया बनाने की कोशिश करती रही कि वो पाकिस्तान आना नहीं चाहते, और वो वालिद साहब से अब अगर आना चाहते हैं तो फिर ये इतने साल तक कहाँ गायब थे और 2 साल से उनके वालिद जेल में हैं और इनको पहले आ जाना चाहिए था, और ये आना चाहते हैं तो पहले तो नीजक रिएक्शन ये था कि जी इनको अरेस्ट कर लिया जाएगा, राना सनाउल्लाह साहब गिरफ्तार कर लेंगे। उसके बाद जब प्रेशर ज़्यादा बढ़ा और बेटों ने अमेरिका का दौरा किया, और अमेरिका के दौरे के दौरान बेटों ने इंटरव्यूज़ दिए, उस इंटरव्यू के ऐसे रिपल्स उन इंटरव्यूज़ ने क्रिएट किए कि जो अब इम्पैक्ट, ऐसा इम्पैक्ट नज़र आ रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत तो कुछ भी नहीं इम्पैक्ट क्रिएट कर सकी इमरान साहब की 2 साल की इस इनकारसरेशन के हवाले से। लेकिन बेटे जब बैनुल-अक़वामी सतह पर बैठ के और उन फोरम्स पे और उन इंटरव्यूज़ में जब वो अपने वालिद साहब की उन कंडीशंस का हवाला देकर बताएं और किस तरह से पाकिस्तान में जो इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ है उन तमाम का जिक्र करें, तो नेचुरली हेडलाइंस डोमिनेट करना शुरू हो गई। और अब ये जो पेशरफ्त है वो सामने आई है कि उनके बेटों ने जो पाकिस्तानी हाई कमीशन है लंदन में, उनसे रब्ता किया है, अपनी एप्लीकेशन सबमिट कराई है। उनको नाइकॉप चाहिए, उनको वीज़ा चाहिए। दोनों अलग अलग प्रोसेसेस हैं। नाइकॉप में जिस तरह बताया जा रहा है कि जी काफ़ी टाइम लग सकता है, लेकिन वीज़ा फ़ौरन ग्रांट किया जा सकता है। उन्होंने एप्लीकेशन सबमिट करी, ट्रैकिंग नंबर का बताया जाता है कि जी वो दिया गया, और फिर उनकी फैमिली के कोई उनके क्लोज़ फ्रेंड हैं जिन्होंने पाकिस्तानी हाई कमीशन से और पाकिस्तानी हाई कमिश्नर से रब्ता किया, और वहाँ से बताया गया कि जी इस्लामाबाद से इजाज़त के मुंतज़िर है। फिर बाद में रब्ता हुआ तो बताया गया कि जी जो वज़ारत दाखिला है उसकी जानिब से क्लियरेंस आनी है उसकी तरफ से। और उसके बाद पाकिस्तानी हाई कमीशन लंदन उनके फ़ोन्स के जवाब नहीं दे रहा, और पाकिस्तानी हाई कमीशन से कोई रिस्पॉन्स ताहाल उनको अब मौसूल नहीं हुआ। सो ये मामला लटकाया जाएगा, उनको वीज़ा ग्रांट किया जाएगा या नहीं। प्रेशर तो ज़ाहिर है हुकूमत पे बढ़ रहा है। हुकूमत जो कहती आई कि इनको पहले आ जाना चाहिए था, ये आना नहीं चाहते, तो मेरा ख्याल से फैसिलिटेट करना चाहिए। आज एक जो डेवलपमेंट देखी गई वो ये है, और इस इंटरव्यू का, इससे पहले के इंटरव्यू का अमेरिका में मौन मुलाकातों का असर ये है, और जो हम इम्पैक्ट की बात कर रहे हैं कि आज 7 माह के बाद इमरान खान साहब के बेटों की 1 घंटे से तवील
ड्यूरेशन की उनके फ़ोन कॉल पे बात करवाई गई है। और ये बात जो है वो आज रिपोर्ट हुई। आज जेल ट्रायल था जिसमें सहाफ़ियों और वो मखसूस रिपोर्टर्स होते हैं, चंद सिलेक्टिव रिपोर्टर्स होते हैं, हर किसी को जाने की इजाज़त भी नहीं होती। सो जो चला गया जेल ट्रायल कवर करने के लिए, उससे जब इमरान खान साहब की मुलाकात हुई, सो इमरान खान साहब ने गुफ्तगू में क्या कुछ कहा वो आपको बताते हैं। उन्होंने कहा कि उनकी बेटों से जो है वो टेलीफोन पे बात करवाई गई आज 7 माह के बाद। सो कुछ चीज़ें हैं जो विजिबल है और कुछ चीज़ें इनविजिबल है। विजिबल चीज़ों में ज़ाहिर है कि 7 माह का अरसे तक आपने उनकी फैमिली से उनकी बात नहीं करवाई, वायलेशन है ऑफ जेल रूल्स, ऑफ प्रिजन रूल्स, और ये अंडू नहीं हो सकती क्योंकि 7 माह का जवाब ज़रूर देना बनता है। आप 7 माह के बाद अगर बात करवा रहे हैं, फैसिलिटेट करवा रहे हैं, इसमें आप कोई बहुत फिराकदिली का मुजाहरा नहीं कर रहे हैं। आप जो है वो 7 माह के लिए भी अकाउंटेबल हैं कि आपने जब 7 माह तक उनके राइट से उनको महरूम रखा। आपने बहरहाल 1 घंटे से ज़्यादा उस पर बात हुई और उसके साथ साथ ही इमरान खान साहब ने कहा कि मैंने ये कभी नहीं कहा कि वो आके तहरीक लीड करेंगे। जो एक इम्पैक्ट क्रिएट किया जा रहा है और वो जो एक तासुर दिया जा रहा है कि इमरान खान साहब के बेटे पाकिस्तान आएंगे और वो तहरीक का हिस्सा बनेंगे और वो सियासत में होंगे और वो इमरान खान तो मरूसी सियासत के खिलाफ बोलता था, उन्होंने आज ये बात क्लियर कर दी। उन्होंने क्लैरिफाई करते हुए कहा कि मैंने कभी भी नहीं कहा कि मेरे बेटे आके तहरीक लीड करेंगे। वो मुझसे मेरे बेटे हैं, वो मुझसे मुलाकात के लिए आ सकते हैं, ये उनका हक है। और उनके हवाले से अगर वो बाहर भी जाके वो किसी से बात करते तो उनका हक है। ऑल्दो आई फील के माजी में हमने देखा है मियां नवाज शरीफ साहब की जो तहरीक है वो उनकी बेटी ने लीड की है। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की जो लेगेसी है वो उनके बेटे लेकर आगे चल रहे हैं। सो फैमिली के लिए, फैमिली मेंबर्स के लिए अगर तो वो एट्रॉसिटीज फेस कर रहे हैं, सो उनके लिए उनकी फैमिली बिल्कुल एक रोल प्ले कर सकती है। कौन करेगा रोल प्ले? एक तरफ उनकी पॉलिटिकल पार्टी है, जो इमरान खान अपनी हिदायत भी जारी करते हैं जेल से, वो पॉलिटिकल पार्टी के लिए होता है। पॉलिटिकल पार्टी उसने उस पर अमल दरामद कराना है। जो मैसेज भी देते हैं आवाम के लिए वो पॉलिटिकल पार्टी ही रिले करती है, कन्वे करती है आवाम तक। नेचुरली जब एक्सेस चोक होता है और अगर फैमिली को जाने दिया जाता है, फैमिली में भी आपको पता है कि हर किसी को नहीं जाने दिया जाता। एक बहन है अलीमा खान साहिबा, जो अगरचे बहुत कंपोज्ड वे में चीज़ें आके डिलीवर और रिले ज़रूर करती हैं अंदर मुलाकातों के हवाले से दीगर 2 बहनों के मुकाबले में, लेकिन उनको अलीमा खान साहिबा को नहीं जाने दिया जा रहा अभी काफ़ी मंथ से। बाकी जो 2 बहनें हैं उनको जाने दे दिया जाता है। दूसरी तरफ ये है कि वो लिस्ट के मुताबिक आप तमाम को इजाज़त भी नहीं देते हैं जाने की। सो ये पिक एंड चूज़ वाला रवैया तो सबके सामने है। लेकिन इमरान खान साहब के बेटे पाकिस्तान आना चाहते हैं और अभी सिर्फ ये देख लीजिए कि अभी वो पाकिस्तान आए नहीं है, सिर्फ बाहर जाके इंटरव्यूज़, और इस इंटरव्यू का इम्पैक्ट इतना है कि जेल सुपरिटेंडेंट भी आज कह रहे थे कि बहुत जेल में ऐसी फैसिलिटीज़ हैं कि बाकायदगी से डॉक्टर्स आते हैं चेकअप करने के लिए। एक इमरान खान साहब के भी डॉक्टर को आपको पता है कि उनके ज़ाती मौलज को उनसे इजाज़त नहीं दी जा रही थी मिलने की, और बताया जा रहा है सुपरिटेंडेंट साहब की जानिब से, माय बेस्ट फ्रेंड, कि इमरान खान साहब को बड़ी सहूलियात है और जेल में कोई हेपेटाइटिस की ये तमाम बातें जो है वो मुस्तरद कर दी गई और बोला कि स्पेकुलेशंस हैं, ये कोई हेपेटाइटिस नहीं है। और बाकायदगी से डॉक्टर्स जो है वो चेकअप करते हैं मरीज़ का। बिल्कुल खुशबाश हैं सारे जो कैदी हैं, कोई मरीज़ कैदी नहीं है और सारे कैदी बड़े अंदर खुश हैं। तो इतना अच्छा जेल का माहौल पोर्ट्रे किया जा रहा है कि जो करोड़ों आवाम जेल से बाहर है मेरे ख्याल से, और जिस किस कसमक पुरसी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जो महंगाई से सताए हुए अवाम है, वो तो शायद अपना घर छोड़ के जेल ही जाने मांगेंगे। अगर जेल में आपने इतनी कुछ सहूलियात दे दी हैं, बाकायदगी से डॉक्टर्स भी चेकअप कर रहे हैं, कोई बीमारी भी नहीं है। ऑल्दो आपको पता है ह्यूमन राइट्स वॉच वगैरह की रिपोर्ट्स इन द लास्ट फ्यू ईयर्स क्या क्या हॉन्टिंग किस्म की एक पिक्चर पाकिस्तान के जेल्स के हवाले से बताती हैं कि पाकिस्तान भर के जो जेल की सूरत हाल है वो इस हद तक मखदूश है, इस हद तक परेशान कुन है कि एक तो आपने भरे में कैदी जेल्स में, और दूसरा ये कि इतनी बीमारियां हैं जो कि इतनी कम्युनिकेबल हैं, एक दूसरे को लगने वाली बीमारी। आपको पता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 9 वर्कर्स जिनको 9 मई में ज़ेर हिरासत रखा गया, इनको मुख्तलिफ जेलों में ही रखा गया था, और जब वो बाहर निकले तो डिजीज़ से वो अस्पतालों में कैसे दम तोड़ रहे थे। तो आपको सबको पता है, नहीं पता है या तासुर जो देने की कोशिश करती है वो हमारी मौजूदा हुकूमत है। इसके साथ साथ ही आपको बताएं कि गुज़िश्ता जो APC भी हुई थी, बहरहाल APC आई बिलीव इज़ जस्ट अ फ्यूटाइल एक्सरसाइज, कोई APC से फ़ायदा नहीं निकल रहा। उसके डिक्लेरेशन में आया जी वही बातें कुछ मंथ्स बैक भी APC ने
ہم نے کیا دیکھا تھا کہ وہی ساری چیزیں بتائی گئی تھی, قانون کی حکمرانی ہو, آئین کی بالادستی ہو, پارلیمان کی بالادستی ہو, 26ویں آئینی ترمیم کا خاتمہ ہو, کچھ بھی نہیں ہونا. واٹ ریئلی میٹرز از کہ آپ کس طرح سے ان جو اپوزیشن کی جماعتیں, ان میں سے کون سڑک پہ آ کے پروٹیسٹ لانچ کرے گا, لوگوں کو موبلائز کرے گا. ان سب جماعتوں کے اگر آپ دیکھیں ان کی کیا پریزنس ہے پارلیمنٹ میں, جو یہ ساری اے پی سی میں بیٹھی ہوئی تھی, ہیمرنگ کے حد تک جو ہے وہ بالکل صحیح نظر آتا ہے, لیکن کہ آپ مسلسل ہیمر کر رہے ہیں, آپ بتا رہے ہیں کہ جی کانسٹیٹیوشن کی وائلیشنز ہو رہی ہیں, بٹ ادر دین دس یہ صرف ایک ایسی ایک ایکیڈیمک ایکسرسائز کے طور پہ اس کو دیکھا جا سکتا ہے کہ جی سارے اسپیکرز آئے, بڑی بڑی انہوں نے تقریریں کی اور جی بڑی دھواں دار قسم کی تقاریر کی اور بہت سارے رائٹ پوائنٹس کو انہوں نے ہٹ کیا. بٹ اس سے زیادہ آگے آپ کس طرح سے ان ڈیمانڈس کو جو آپ نے سامنے رکھی ہیں ان کو کس طرح سے آپ منوائیں گے, کیسے آپ حکومت پہ پریشر ڈالیں گے. ایک طرف پاکستان تحریک انصاف ہے جو گلوبل ہیڈ لائنز, آج بلکہ ایک ٹی وی ٹاک شو میں مجھے بلایا اور ان بات یہی ہو رہی تھی کہ ہم ڈسکشنز نہیں کر رہے, ٹی وی جو چینلز ہیں وہ بات نہیں کر رہے. یہ آج ایرانی صدر آئے ہوئے ہیں اور ڈسکس کیا ہو رہا تھا کہ عمران خان صاحب کے بیٹے ڈسکس ہو رہے تھے اس ٹاک شو میں. تو میں نے وہاں پر یہ بات ضرور کہی کہ بہت اچھی چیزیں ہو رہی ہوں گی, لیکن کیوں ایسی چیزیں یا اس طرح کی سنگین خلاف ورزیاں ہمیشہ اوور شیڈو کریں گی. جب تک آپ سسٹم کو آئین اور قانون کے مطابق نہیں چلانے دیں گے تب تک کوئی بھی آپ کی جو ایفرٹ ہے یا پازیٹیو ڈیولپمنٹ جس کو آپ کہتے ہیں وہ کبھی بھی ڈومینیٹ نہیں کرے گی. اس وقت بھی گلوبل ہیڈ لائنز کیا چیز اس میں آ رہی ہے, پاکستان نے عمران خان کی پارٹی کے 108 ممبران کو کنوکٹ قرار دے دیا, کنوکٹ کر دیا, سزائیں سنا دی. سو اس قسم کی ہیڈ لائن جو ہے وہ ہمیشہ ڈومینیٹ کریں گی. عمران خان کی جیل کی کنڈیشنز کے حوالے سے, اس کے بیٹوں کے حوالے سے, اس کی پارٹی کو کس طرح سے آدھی پارٹی کنوکٹ ہے, آدھی پارٹی اریسٹ وارنٹس اس کے جاری ہو چکے ہیں, اور اپوزیشن کی تمام جو ہے وہ اس وقت اس کو پورا ایلیمنیٹ کرنے کا طے کر لیا گیا ہے. وہ مصطفیٰ نواز کھوکھر جس طرح کل کہہ رہے تھے کہ یہ اب سائیڈ لائن نہیں, سائیڈ لائن سے بہت آگے چیزیں چلی گئی ہیں. سائیڈ لائن بہت چھوٹا لفظ ہے, اپوزیشن کو کوئی کارنر نہیں, کوئی سائیڈ لائن نہیں, ختم کرنے کی اس وقت اس ملک میں بات ہو رہی ہے. اور میرے خیال سے حکومت بھی چاہتی ہے کہ ایک ایکو چیمبر جو میں کہتی ہوں نا, ایکو چیمبر میں رہنا ہے, کوئی اپوزیشن نہیں چاہیے, سکون سے ان کو چاہیے کہ وہ جی وہ ہم نہیں دیکھتے تھے کہ پی ٹی وی میں سب اچھا ہے, کسان خوش ہے, سارا چیز, جبکہ حالات آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح کے ہیں, لیکن آپ کو سب اچھا دکھایا جائے گا. دوسری جو آج امپورٹنٹ بات تھی عمران خان صاحب نے آپریشن کے حوالے سے, جو خیبر پختونخوا میں ایک ہمیں نظر آتا ہے گنڈا پور صاحب کی ایک پوزیشن ہے کہ جی آپریشن نہیں ہوگا, لیکن عمران خان صاحب کا آج بیان تھا کہ آپریشن کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ گنڈا پور یا تو سٹینڈ لے یا پھر ریزائن کرتے, استعفیٰ دے اور گھر جائے, استعفیٰ دے کر کسی اور کو موقع دے جو سٹینڈ لے سکے. کیونکہ گنڈا پور صاحب کے حوالے سے تو حکومت کتنی خوبصورت باتیں کرتی ہے کہ یہ مکھن کا ٹرک لے کر آئے ہوئے ہوتے ہیں کمروں میں, جب بند کمروں میں جب یہ بیٹھتے ہیں. سو گنڈا پور صاحب ہیز ٹو pick his side. He can't be playing on both sides of the pitch, جہاں پر وہ پبلکلی آ کے بولے کہ او جی بالکل آپریشن کے خلاف ہوں, اور پرائیویٹلی جو ہے وہ بالکل الائنڈ ہوں ان تمام عناصر کے ساتھ کہ جو چاہتے ہیں کہ اس وقت آپریشن کر کے خیبر پختونخوا کی عوام میں ایک فرکشن کریٹ کریں, ان کو ریٹیلیٹ ہونے پہ مجبور کریں, ان کو پش کر دیں ایسی نہج پہ کہ وہ اپنے غم و غصے کا اظہار کریں, وہ ایک ریج کا اظہار پہ سڑکوں پہ نکل کے کریں, جو کسی کی کنٹرول میں ایسی سچویشن نہیں رہے گی. اینڈ آپریشن آئی فیل کہ کبھی بھی سلوشن نہیں رہا ہے. ملٹری آپریشن ہیز نیور بین دا سولوشن. اگر تو سولوشن ہوتا تو ہمارے تو آن گوئنگ ہم کتنے آپریشنز اس ملک میں ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. اگر تو یہ سولوشن ہوتا تو پھر ہمیں ملک میں امن بحال ہوا نظر آتا, کہیں بھی ہمیں کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن خراب اب تر نہیں نظر آتی. لیکن ملٹری سولوشنز ملٹری آپریشن کبھی بھی سولوشن نہیں ہوتے, ہمیشہ بات چیت سے رستہ نکالا جاتا ہے. اب افغانستان میں بھی جب تک انسٹیبلٹی رہے گی پاکستان اس کے امپیکٹ ایک بھگتتا رہے گا. پاکستان میں بھی انسٹیبلٹی رہے گی. آپ افغانستان سے مذاکرات کرنے کے حوالے سے بات کرتے ہیں, آپ طالبان سے بھی, امریکہ نے بھی طالبان سے بات کر لی, تو آپ جو ہے وہ بار بار اس بات پہ انحصار کر رہے ہیں کہ جی آپریشن ہی کے ذریعے. تو perhaps it gives this feeling and it speaks volumes of the kind of motives ہمارے جو اس وقت حکمران ہیں, جو اسٹیٹ ہے, اس کے موٹیوز پہ بہت بات آ جاتی ہے کہ موٹیوز اس کے پھر بہت ڈیپر موٹیوز نظر آ رہے ہیں. اور کوئی آپریشن جو ہے وہ نہیں ہوگا, گنڈا پور نے بھی ڈیناؤنس کیا, اور عمران خان صاحب کی پوزیشن تو ہمیشہ سے یہی رہی ہے کہ ہی ہیز نیور بین ان فیور آف اینی آپریشن,
کہ لوگوں کے خلاف, اپنے لوگوں کے خلاف بھی خیبر پختونخوا کی آپ, کیونکہ سویلینز ایک زیادہ بڑی کاسٹ ادا کرتے ہیں. آپ دہشت گردوں کو پکڑنا, دہشت گردوں کو ایلیمینیٹ کرنا, ان عناصر کو ایلیمینیٹ کرنا, یہ آپ کا کام تھا. اور اس کے پیچھے جو ہے وہ بہت زیادہ ایک پورا آپ کو نیکسس کا پتہ ہے. بلوچستان میں بھی آپ کو, خیبر پختونخوا میں بھی پتہ ہے کہ یہ نیکسس کون سا نیکسس ہے, یہ کس طرح سے بھارت اس کی فنڈنگ اور جو فائنانسنگ کر رہا ہے. سو لہٰذا آپ کا یہ کام تھا کہ آپ اس چیز کو آئیڈینٹیفائی کریں, اور ایک صوبے میں جہاں پہ صوبائی حکومت ہے, لیٹ دس لا اینڈ آرڈر بی دیئر چیلنج, اس سے نمٹنے دیں ان کو. یہ جس طرح سے بھی نمٹنا چاہتے ہیں, یہ جس طرح سے بھی پیس وہاں پر قائم کرنا چاہتے ہیں. اے این پی کی مثال آج عمران خان صاحب نے دی کہ اے این پی کو کس طرح سے لوگوں نے مسترد کر دیا تھا, خاتمہ اے این پی کا کس طرح سے ہوا تھا. سو لہٰذا لوگوں کو ریٹیلیٹ کرنے ہونے پہ مجبور نہ کیجیے. عمران خان سمجھتے ہیں کہ آپریشن کر کے یہ پاکستان تحریک انصاف کو ختم کرنا چاہتے ہیں خیبر پختونخوا صوبے میں, کیونکہ لوگوں کے دلوں میں یہ پی ٹی آئی کے لیے نفرت ڈالنا چاہتے ہیں. اور آپ کامنٹس میں ضرور بتائیے گا, اسپیشلی جن کا کے پی سے تعلق ہے, آپ عمران خان صاحب کے موقف کو سراہتے ہیں یا پھر آپ جو اس وقت وفاقی حکومت جو پریشر کر رہی ہے اور جس طرح سے کہہ رہی ہے کہ جی ایک آپریشن ہونا چاہیے, اور محسن نقوی صاحب نے بھی کہا کہ ہمارے پاس وسائل ہے اور آپریشن بھی ہوگا, تمام چیزیں بروئے کار لائی جائیں گی. تو کیا واقعی میں آپریشن ایک سلوشن ہے؟ یہ ہماری موجودہ حکومت کو سمجھنا ہے, ریاست پاکستان کو سمجھنا ہے کہ آپ نے ملک کو کس سمت میں لے کر جانا ہے. انسٹیبلٹی اسی طرح سے اگر آپ نے کریٹ کرنی ہے تو آپ لے کر آ جائیے انویسٹمنٹس. $100 بلین کے تو آپ نے پہلے بھی کلیمز کیے تھے, جس میں سے کتنا کوئی ارب ہم لے کر آ سکے وہ بھی سب کے سامنے ہے. لیکن اسی طرح سے ٹریڈرز کے بھی, بزنس مین کے بھی کنسرنز ہوں گے, عوام کے بھی کنسرنز ہوں گے. اور جو پاور ہاؤس, جو تمام پولیٹیکل پارٹیز پاور ہاؤس جس کو سمجھتی ہیں, اصل پاور ہاؤس عوام ہے. عوام کی بات کو سمجھیے, عوام کے سینٹیمنٹس کو سمجھیے, عوام کے ریج کا اندازہ کیجیے, عوام کی جو اینیموسٹی ہے, اس کا جو غم و غصہ ہے اس کو سمجھیے, اور اس کو سمجھ کے ہی پھر فیصلے کیجیے. اس میں سب کی بھلائی ہے, اس میں ملک کی بھلائی ہے. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے, فیڈ بیک سجیشن ضرور آگاہ کیجیے.